मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। मेजर साहब, बहुत शुक्रिया एयरबाइक को वक्त देने के लिए। कि वही डोनाल्ड ट्रंप है जिन्होंने अमन की बात की थी कुछ महीने पहले और कह रहे थे कि खित्ते में हम अमन चाहते हैं, झगड़ा नहीं चाहते, जंगे नहीं चाहते। मैंने काफी जंगे रुकवाई और अब वो बरमला आकर ऐलान कर रहे हैं कि मैंने जंग का आगाज कर दिया है, हमले की तैयारी शुरू कर दी है। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कहा कि या तो उनको मुकम्मल इस्तेस्ना के साथ अच्छा सुलूक हासिल होगा या फिर यकीनी मौत का सामना करना पड़ेगा। जी हाँ, बड़ा वाइड स्प्रेड टारगेट्स दिए हैं यूनाइटेड स्टेट्स ने और प्रेसिडेंट ट्रम्प ने बड़ा क्लियर अपना जो लाइन ऑफ एक्शन है वो तो अब खुल के बिल्कुल सामने आ गया है। और वो आप तो मिसाइल और न्यूक्लियर की बात कर रही हैं, उन्होंने तो जो आईडीज नॉन स्टेट एक्टर्स यूज करते हैं आईडीज से लेकर न्यूक्लियर तक का स्पेक्ट्रम पूरा जो है वो डिक्लेयर कर दिया कि वो ईरान को उसका हक नहीं देंगे। इसका मतलब है कि वो एक अनफॉर्चुनेटली एक वाइडर कॉन्फ्लिक्ट की तरफ लेकर जा रहे हैं रीजन को। और ये वॉर जो है ये बड़ी वाइड स्प्रेड होगी जी। अगर खुदा न खास्ता इसको कंट्रोल ना किया गया तो इट हैज रिपरकशन। जिस तरीके से उन्होंने पूरी हिस्ट्री ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बताई है, 47 ईयर्स की पूरी हिस्ट्री जो है एंड डेथ टू अमेरिका के जो नारे हम ईरान की तरफ से वहां से लेकर और 12 डेज वॉर तक। देखिए, मैं इसको बेसिकली कंटिन्यूटी समझता हूँ। जो 12 डेज वॉर हुई थी ये उसी की कंटिन्यूटी है और अब खुल के जो पूरी स्कीम ऑफ मनूवर कह लें या स्कीम ऑफ वॉर जो है वो सामने आ गया है। एंड देन वी कैन इजीली से कि वी हैव अ सिचुएशन इन द रीजन। और ये बड़ा इसकी वो हम जो समझते थे कि और इवन वाइस प्रेसिडेंट इनके कुछ दिन पहले कह रहे थे कि इट इज नॉट गोइंग टू बी अ प्रोट्रैक्टेड, ये कोई लंबी जंग नहीं होगी। लेकिन प्रेसिडेंट के इस खिताब के बाद तो बिल्कुल ही चीजें जो है वो डिफरेंट एंगल से सामने आई हैं, which is really endangering the whole region. तो सर ये कहेगा अभी तो मुज़ाकरात चल रहे थे ना, क्योंकि कहा जा रहा था कि जुम्मे तक की डेडलाइन है और मुस्बत इशारे भी मिल रहे थे, तो फिर ये वन साइडेड मुज़ाकरात समझा जाए? अब इस तरह आकर ऐलान करना कि अब तो जाहिर है फिर जंग ही शुरू हो गई। जी देखिए, मैं इसलिए इसको कह रहा हूँ कि ये जो मुज़ाकरात भी है, मैं इसलिए तो इसको कह रहा हूँ कि ये जो 12 डेज वॉर पहली हुई तो उसकी कंटिन्यूटी है। वो वॉर खत्म नहीं हुई, उसके बीच में बातचीत जरूर चल रही थी लेकिन उसी वॉर को इन्होंने आगे बढ़ाने की कोशिश की। लास्ट टाइम भी आपको याद होगा कि एक आध सेशन रहता था मुज़ाकरात का और उसके कोलैप्स से पहले ही इजराइल ने और अमेरिका ने कर दिया था इनकी न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर। और इस दफा भी अभी मुज़ाकरात के साथ साथ ये बातचीत उन्हें कल जो बयान खास तौर पे दिया था कि वो इतने होपफुल नहीं है, कोई पॉजिटिव्स उनको नजर नहीं आ रहे। और आपको कुछ याद होगा, बिल्कुल याद होगा कि कुछ दिन पहले जब विटकॉफ ने कहा था कि प्रेसिडेंट ट्रंप हैरान है कि इतना एमएस मिलिट्री बिल्टअप के बाद भी ईरान कम नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब उसके पास कुछ हथियार ऐसे हैं जो कॉन्फिडेंस दे रहे हैं। तो आई थिंक वो एक माहौल बना रहे थे अपने इन अटैक्स का और वही हुआ जिसका खदशा रहता है हमेशा। देखिए, विद प्रेसिडेंट ट्रंप, टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर हम इसको सही एनालाइज करें तो प्रेसिडेंट ट्रंप को प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। बट हाँ, उनकी अनप्रेडिक्टेबिलिटी जो है वो एक खासा बन गई उनकी पर्सनैलिटी का। बट ये जो अटैक्स हैं ये एक दिन की प्लानिंग से या एकदम एब्रप्ट डिसीजन नहीं है। आई एम श्योर कि ये इसके पीछे पूरा 100% प्लान किया होगा। सिर्फ वक्त की जो चूजिंग है वो एक डिसीजन किया गया होगा कि दिस इज द बेस्ट टाइम कि इसको किया जाए। अभी उन्होंने ईरान के लोगों को भी इंस्टिगेट किया है कि वो उठ खड़े हों ताकि विद इन ईरान जो है एक प्रेजेंट जो रजीम है उसका भी इशारा उन्होंने कर दिया है रजीम चेंज का। तो बहुत ही वाइडर और ब्रॉड और ज्यादा जो है वो अपने ऑब्जेक्टिव्स उन्होंने डिक्लेयर कर दिए हैं और पूरे एक रीजनल ऑब्जेक्टिव्स दिए हैं। न सिर्फ ये ईरान तक महदूद है बल्कि अगर वो हम प्रॉक्सीज के कॉन्टेक्स्ट में बात करें या जो होतीज हैं तो ये अफ्रीका से लेके तो आप समझ लें कि ईरान तक इन्होंने एक ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स दे दिए हैं जो इस चीज का खदशा जाहिर करते हैं कि दिस इज गोइंग टू बी अ लॉन्ग ड्रॉन कॉन्फ्लिक्ट। तो जाहिद साहब, यकीनन ईरान भी तो खामोश नहीं रहेगा ना, ईरान भी तो रिटेलिएट करेगा। अगर हम इसराइल की बात करें तो इसराइल पर पहले भी ईरान ने रिटेलिएट किया और कई बार किया, वो भी इसराइल के हमला करने के बाद किया। तो अगर इसराइल से हटकर बात करें, खित्ते में 19 मकामात पर फौजी अड्डे हैं अमेरिका के। इसराइल पर अगर अटैक करता है ईरान और अगर अमेरिकी फौजी अड्डों पर करता है तो फिर क्या होते देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, देखिए इसकी रिपरकशंस होंगी। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इन अटैक्स को फोर्स ही की है
اس لیے تو وہ اپنی اسپیچ میں کہہ رہے ہیں کہ اپنی بھی کیجولٹیز کا چانسز ہیں کہ امریکن آر ریڈی فار دس وار، وہ کیجولٹیز ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اس کے ریپرکشنز دیکھیں پورا خطہ ابھی سعودی عربیہ، یہ جو ریجنل کنٹریز ہیں یہ تو پہلے ہی وارن کر رہی تھی. ایک انہوں نے کہا تھا کہ ایران کے اوپر اٹیک کے وقت ہم اپنی فضائی حدود کو استعمال نہیں ہونے دیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ ریجنل کنٹریز کیا اپنا رسپانس کرتی ہیں، اور یہ ایرانین جو رسپانس ہے وچ از ڈیفینیٹلی گوئنگ ٹو کم، وہ ریٹیلیشن جو ہے وہ کس جانب جاتی ہے. آیا جو ان کے نیول ایسٹس ہیں، آیا ان کے جو ملٹری ڈپلائمنٹس ہیں ان دا مڈل ایسٹ، یا اسرائیل کو جاتی ہے؟ تو اسرائیل کا تو مجھے لگتا ہے کہ وہ پہلا رسپانس اسرائیل کی طرف ہی جائے گا، کیونکہ وہ ان کا ٹارگٹ ہے. اور اس کے بعد ہی پھر ایسکلیشن لیڈر پہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. جب یہ انفولڈ ہوتی ہیں جی وار میں سچویشن، تو ساتھ ساتھ چیزیں پھر چلتی رہتی ہیں. بٹ کتنی کیپیسٹی ہے، کتنی کیپیبلٹیز ہے، جو مین لیڈ کیپیبلٹی ایران کی ہے وہ تو اس کی میزلز ہی ہیں. اب وہ کتنے نمبرز میں ہیں، جو کہا جاتا ہے کہ جو مڈ سائز ان کے جو مڈ رینج ہے وہ تقریباً 2,000 to 3,000 ہے، شارٹ رینج جو ہے وہ تقریباً 6,000 پلس کے قریب ان کے میزلز ہیں، وچ از فیئرلی اوکے انیشل رسپانس کے لیے. اب میں جب لانگ ڈرون وار کی بات کرتا ہوں تو کب تک ایران اس وار کو ایگزیکیوٹ کر سکتا ہے، دیٹ ہیز ٹو بی سین. اور کون کون سے ممالک یا ڈائریکٹ انڈائریکٹ سپورٹ ایران کو حاصل ہوتی ہے، دیٹ ول آلسو ہیو این امپیکٹ، جو اندازہ لگانے میں مدد دے گا کہ یہ وار کس طرف جائے. زاہد صاحب، ایک چیز تو یہاں پر ہم اسٹیبلش کر چکے ہیں کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تمام ایرانی فورسز، پولیس اور دیگر اداروں کو کہتا ہوں کہ ہتھیار ڈال دیں گے تو استثنا ملے گا ورنہ موت کا سامنا کرنا پڑے گا، تو یہ بات ہم اخذ کر لیتے ہیں، اس چیز سے کنکلوڈ کر لیتے ہیں کہ یہ جو ایران پر حملہ ہوا ہے یہ اسرائیل اور امریکہ کی مشترکہ کارروائی ہے. لیکن سر، اس حملے کا مقصد سمجھنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ امریکہ اور ایران کے مذاکرات تو مثبت طرف جا رہے تھے اور اطلاعات یہ آ رہی تھی کہ ایران آمادہ ہو گیا اس چیز کے اوپر کہ نیوکلیر انریچمنٹ کو لمٹ کر دے گا، IAEA کو اجازت دے دے گا، فل رسائی دے دے گا، آپ کا جو ان کے پاس جو نیوکلیر انریچمنٹ جو ہے اس کو ایندھن میں کنورٹ کر دے گا. اس کے باوجود اسرائیل کا یہ اٹیک بیکڈ بائی امریکہ، ہاؤ وڈ یو اینالائز دس؟ دیکھیں یہ تو اب کمپلیٹ اپنے آبجیکٹیوز انہوں نے دے دیے. جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ ایک IED سے لے کر جو ان کے نان اسٹیٹ ایکٹرز یا روڈ سائڈ پہ IED لگا جاتی، وہاں سے لے کر نیوکلیئر تک، ایز فار ایز ملٹری از کنسرن، جو پولیٹیکل ہے وہ انہوں نے ایران کے لوگوں کو پولیٹیکل آبجیکٹو دے دی ہیں کہ جی آپ جو موجودہ لیڈرشپ ہے، اینڈ آئی ایم شیور کہ وہ آئیڈیالوجیکل لیڈرشپ کی بات کر رہے ہیں کہ یہ بیسٹ ٹائم ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں، آپ اس کو چینج کر دیں. تو وہ ایک آئیڈیالوجیکل جو ہے یا جو فورسز ہیں ان کو بھی ایران میں نہیں دیکھنا چاہتے. وہ پولیٹیکل جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ نارمل ایک ایرانین کے ہاتھوں اس کو میں دیکھنا چاہتے ہیں، کنٹرول کو دیکھنا چاہتے ہیں. اور ملٹریلی وہ ایران کے پاس وہ کہتے ہیں نا کہ ایک IED کی بھی وہ کہتے ہیں کہ صلاحیت نہیں ہونی چاہیے. تو بہت وائڈ اسپیکٹرم انہوں نے وار کا جو ہے وہ اس کے آبجیکٹیوز دیے ہیں، اور پولیٹیکل آبجیکٹیوز بھی بہت بڑے ہیں اور دونوں بڑے سینسٹیو ہیں. اب ہم جو ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ ایران کی جو سوسائٹی ہے وہ ڈفرینٹ ہے، ایران کا جو سسٹم آف فنکشننگ ہے وہ بڑا کمپلیکس ہے، اور وہ اس کا نقصان ایران کو بھی، کمپلیکسٹیز ملٹری ڈومین میں زیادہ ہونا جو ہے وہ نقصان بھی ہوتا ہے، کیونکہ ایک سینٹرلٹی آف اپلیکیشن آف رسپانس نہیں ہوتی. کئی لوگ یہ سوال بھی اٹھا سکتے ہیں کہ جی کون کنٹرول کر رہا ہے، ہو از کالنگ دی شاٹس. تو ایران کا تھوڑا سا کمپلیکس ایشو ہے، بٹ وائٹ اتنے بڑے آبجیکٹیو دے دیے انہوں نے، وہ کمپلیٹ کہتے ہیں نا آبجیکٹیوز کا پیکج دے دیا. تو جو 47 ایئرس کی جو پوری ان کی ایک اسیسمنٹ ہے اباؤٹ ایران، اور ڈفرنٹ انہوں نے کوٹ کی ہیں جو ایونٹس جو ہیں، چاہے وہ امبیسی پہ کیپچر ہو، بومبنگز ہوں، US پول کا انسیڈنٹ ہو، اور ایون کہ وہ جو بھی اسرائیل کو بھی انہوں نے شامل کیا اپنے رسپانس میں، جو اسرائیل کے اندر ایکشنز ہوئے تھے. تو وہ آئی تھنک کمپلیٹ رجیم چینج بھی اس میں شامل نظر آ رہی ہے. اس میں جو ان کی ملٹری کیپیبلٹیز ہیں وہ بھی شامل نظر آ رہی ہیں، اور ان کے IRGs اور ملٹری دونوں جو ہیں
उनको बड़ा क्लियरली उन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि ये मेरे ऑब्जेक्टिव। जनरल साहब, द क्वेश्चन स्टिल रिमेन्स कि अब ईरान रिटेलिएट कैसे करेगा? डू यू थिंक द बैलिस्टिक एंड सुपरसोनिक मिसाइल्स दैट ईरान हैज आर इनफ टू गो फॉर अ प्रीएम्प्टिव काउंटर स्ट्राइक, या फिर अब एक फुल फ्लेज जंग की तरफ बात जा रही है? फुल फ्लेज जंग तो टाइम शुरू हो गई है जी। इट इज अ फुल फ्लेज। देखिए ना, जब प्रेसिडेंट ने ये अभी जो अब उन्होंने बातचीत की है, जो स्पीच की है, इसमें उन्होंने पूरा नक्शा खींच दिया है जी कि वो कैसे इस वॉर को लेकर चलना चाहते हैं। ऑफ कोर्स इस वक्त ये हम नहीं कह सकते कि ये सिर्फ जेस्चरिंग और पोस्टरिंग है, क्योंकि अटैक्स तो हो चुके हैं और अटैक एक जगह पे नहीं हुआ, अटैक 5-6 सिटीज में हुई है, नॉर्थ वेस्ट को भी उन्होंने किया है। तो उन्होंने पूरा ये मैसेज दिया है कि कंप्लीट ईरान जो है वो हमारे इस वक्त निशाने पर है। इट इज नॉट ओनली कि मैं एक सदारती या रजीम के महल्लात पे बात कर रहा हूँ या उनके रहने की स्पेसेस पे बात कर रहा हूँ या इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स को टारगेट कर रहा हूँ। उन्होंने 5 से 6 सिटीज को जो टारगेट किया है, दिस इज अ क्लियर स्ट्रेटेजिक मैसेजिंग कि कंप्लीट ईरान इज मेरा टारगेट है। तो रिटेलिएशन, देखिए रिटेलिएशन में यही कह रहा हूँ कि जो मिसाइल्स हैं उनके वही उनके पास है, और तो उसके अलावा देयर इज नो एयर डिफेंस, एयरफोर्स भी नहीं है। अब ईरान की अपने फॉर्चुनेट या अनफॉर्चुनेट है, ये उनको सोचना चाहिए था कि इतना बड़ा बजट होने के बाद उन्होंने अपनी मिलिट्री कैपेसिटीज को सिर्फ मिसाइल की डोमेन में ज्यादा रखा और अपने बाकी जो अक्रॉस ऑल स्पेक्ट्रम ऑफ वॉर प्रिपरेशन उन्होंने तवज्जो नहीं दे पाए। तो इस वजह से उनका लिमिटेड अब मिसाइल्स, अब मिसाइल्स का मुझे तो लगता है कि जो इजराइल कैन बी अ टारगेट, और अब देखते हैं कि वो कौन से अरब कंट्री के अंदर इनकी जो फैसिलिटीज हैं, मिलिट्री फैसिलिटीज, उसमें से जनरल साहब, इजराइल का तो चले समझ में आता है कि वो अमेरिकन एयरबेसिस यूज कर लेते हैं, मिड एयर रिफ्यूलिंग फैसिलिटी अमेरिका की इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ज्योग्राफिकल रिस्ट्रेन इजराइल के लिए नहीं है। लेकिन ईरान के केस में अगर ईरान के पास मदद ना हो किसी और मुल्क की, तो ईरान कैसे रिटेलिएट करेगा ड्यू टू द ज्योग्राफिकल रिस्ट्रेन? ये वही मैं कह रहा हूँ कि उनकी एयरफोर्स तो मौजूद नहीं है इस तरीके से, लेकिन वो मिसाइल टेक्नोलॉजी तो है, मिसाइल्स तो हैं, और उसकी रेंज में इजराइल भी आता है, और बाकी तो रीजन में उनकी रेंज के बीच में पड़े हुए हैं, और वही उनका मेन हथियार होगा और उसी को वो इस्तेमाल करना चाहेंगे। रिटेलिएट जरूर करेंगे, इवन कि अगर कोई बातचीत की तरफ भी आगे जाता है या कॉन्फ्लिक्ट को, लेकिन इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट के जो इंटरनेशनल सिस्टम्स हैं वो सिवाय यूएस से और प्रेसिडेंट ट्रंप के वो ही मैकेनिज्म भी वही है। वॉर भी अभी उन्होंने इनिशिएट किया है। मैं यूनाइटेड नेशन को या बाकी कंट्रीज को इस तरह डायरेक्ट उतना इन्वॉल्व होता देख नहीं रहा है। इनडायरेक्टली जो सपोर्ट अगर चाइना रशिया कुछ ईरान की कर सकता है तो वो देखते हैं कि वो किस कॉन्टेक्स्ट में करते हैं, कैसे करते हैं, लेकिन डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में या पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक जो मनूवर्स हैं थ्रू यूनाइटेड नेशन वो तो होती मुझे नजर नहीं आती, या होम भी तो इतनी इफेक्टिव नहीं होगी, क्योंकि ये जो वीटो की पावर है वो अब तो अमेरिका खुद इज अ प्लेयर। ओआईसी का कोई किरदार देख रहे हैं जाहिद साहब इसमें? आप कोई रोल अदा करता ओआईसी? देखिए, अरब वर्ल्ड अपना एक सांस लेगा, लेकिन वो कितना उस पर ऑफ कोर्स उनके लिए भी कंसर्न क्रिएट हो गए। ये अब पूरा रीजन जो है इसकी लपेट में आएगा, लेकिन ओआईसी की माजरत के साथ उतनी इफेक्टिवनेस तो है नहीं। ओआईसी क्या कर लेगा? आई मीन वॉर तो शुरू हो चुकी है। आप इससे पहले भी देख लें, जब ये नेगोशिएशंस हो रही थी ईरान की और यूएस की, तो दुनिया को खतरा तो था इन चीजों का, लेकिन कितनी पैरेलल एक्टिविटीज हुई डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल डोमेन में कि इस वॉर को रोका जाए, या अमेरिका को वार्न किया जाए, या अमेरिका को बताया जाए कि इस वॉर को अवॉइड किया जाए। ठीक है, सऊदी अरेबिया ने, कुछ अरब कंट्रीज ने स्टांस जरूर लिया कि वो जब वॉर होगी तो अपनी एयर स्पेस को, इन चीजों को वो अलाउ नहीं करेंगे। तो अब देखना है कि प्रैक्टिकली क्या होता है। तो जाहिद साहब, अगर हम याद करें तो आईएए के सरबराह, जो आईएए के सरबराह हैं राफेल ग्रोसी, जब पहले अटैक हुआ था तो उस वक्त भी इसराइल का साथ दिया था उन्होंने, और जब ईरान ने इसकी शिकायत की थी अक़वाम मुत्तहिदा में तो कुछ बना नहीं था। अभी भी अगर हम बात करें तो दीगर ममालिक भी कोई किरदार अदा नहीं कर सकते। हम देखें किसकी तरफ, जिसकी तरफ भी देखते हैं उसकी किसी न किसी मुल्क के साथ जंग छिड़ी होती है। और इसमें मैं जनरल साहब ये भी ऐड कर दूं कि अभी आपने यूएन की बात की, ना ही इसराइल यूएन की एग्जिस्टेंस को मानता है और ना ही डोनाल्ड ट्रंप हमें अभी तक नजर आ रहे यूएन की करारदादों को या यूएन की एग्जिस्टेंस को एज अ बाय एंड लार्ज एक्सेप्ट करते हुए। तो अब ये ऊंट किस करवट बैठेगा? अगर आप ये कह रहे हैं कि चाइना एंड रशिया, वो भी तब कि जब ईरान हालत जंग में होगा, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद होगा, ऑयल प्राइसेस इंक्रीज होंगी, तब
چائنا یا رشیا کچھ کرتا نظر آئے گا جو کہ لاسٹ ٹائم بھی صرف باتوں کی حد تک اور مذمت کی حد تک ہمیں نظر آیا تھا؟ آپ نے بالکل صحیح ٹائم نقشہ کھینچا. دس از وٹ دا ریئلٹی از. انفارچونیٹ بٹ دس از وٹ دا ریئلٹی از. یہ آرڈنرلی فنکشننگ آف دا ورلڈ تو ہو نہیں رہی. مائٹ از رائٹ از آن. اسرائیل جو امپیونٹی کے ساتھ جینوسائیڈل اپروچ اس نے رکھی جب جہاں پہ لاکھوں کے قریب بچے اور عورتیں شہید کر دیے گئے تو دنیا پہ کوئی اثر نہیں ہوا. اس وقت جو مارل سپر پاور بھی بننا چاہتے ہیں وہ بھی اس کو اس کانٹیکسٹ میں نہیں لے پائے. اس وقت کوئی تیار نہیں ہے کسی اور کا برڈن اٹھانے کے لیے. باقی یہ جو ہے ڈپلومیسی میں موریلٹی ہیومینٹی تو اسرائیل جیسا ملک امپیونٹی کے ساتھ اس طرح کے ایکشن کر رہا ہے تو دس از انفارچونیٹ بٹ دس از وٹ دا ریئلٹی از. دیٹس وائی میں کہہ رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ جو انپریڈکٹیبلٹی اٹیچ ہوئی ہے اس وقت مجھے تو کوئی ایسا جو پیس ہے وہ مجھے تو اپنے لائف ٹائم میں معذرت کے ساتھ الوزو سا ایک آئیڈیا سا نظر آ رہا ہے کیونکہ کانفلکٹ بڑھتا جا رہا ہے. ملٹرائزیشن آف ریجنز ہو رہی ہے اور پورا ریجن اس کی لپیٹ میں آ رہا ہے. آلریڈی رشیا یوکرین میں چک اپ ہوا ہے. یوکرین کو انڈائریکٹلی ڈائریکٹلی سپورٹ بھی مل رہی ہے ٹو کنٹینیو کیپ رشیا انگیج. چائنا جو ہے وہ اس کی اپنی ایک کیریکٹر ہے, اس کا اپنا ایک اسٹریٹجک کنسٹرکٹ ہے, اس میں وہ ڈائریکٹ کنفرنٹیشن میں نہیں جانا چاہتا. آف کورس اس کو کئی چیزیں سوٹ بھی کر جاتی ہیں. اکنامک پورا ورلڈ جو ہے وہ اس کے وہ اپنے انٹرسٹ کو پہلے دیکھتا ہے. آف کورس ہر کنٹری دیکھتی ہے. تو یہ بالکل اس وقت ریئلٹی ہے بٹ اس وقت ریئلٹی میں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں اور امریکہ کے اندر بھی تھوڑے سے کنسرن ضرور ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بارے میں. لیکن انہوں نے جو لانگ ڈران وار, آپ کو فار ایور وار, یہ وہ ٹرمز ہے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یوز کی. اینڈ اگین یو آر گوئنگ اینڈ اڈاپٹنگ دا سیم. وہی آج جو عراق میں آپ نے کیا, عراق میں بھی اسی طریقے سے وار شروع ہوئی اور اتنی لانگ ڈران وار اور آج تک کے آس پاس پڑا ہوا ہے. تو وہ اس وقت بش پہ کریٹیک کی گئی. تو ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے آلموسٹ وہی چیزیں, تو وہ اپنے دونوں انسٹرومنٹ جو ہیں وہ بات اسٹیبلٹی اور وار روکنے کی بھی کر رہے ہیں. لیکن ایران کا جو کانٹیکسٹ ہے اس میں یہ چیزیں جو ہیں انہوں نے ملٹری انسٹرومنٹ کو لیڈ انسٹرومنٹ کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. اور اب تو وار از آن, وار تو شروع ہو چکی ہے. اب دیکھنا یہ ہے لیکن ایران کیسے اس کو ریٹیلیٹ کرتا ہے. آف کورس وہ ذرا اسٹریٹجک پیشنس دکھائیں گے, وہ اتنے جلدی ریئیکٹ نہیں کرتے ہیں. لاسٹ ٹائم بھی جب اٹیکس ہوئے تھے تو انہوں نے دے ٹک ٹائم. 4-5 دن کے بعد جب قاسمی کا جنرل قاسمی آپ کو یاد ہوگا جب ان کا مرڈر ہوا تھا تو 4-5 دن کے بعد انہوں نے ریٹیلیٹ کیا تھا. ٹھیک, رائٹ. بہت شکریہ جنرل صاحب, آپ نے اربعین نیوز کے لیے وقت نکالا.